सूरह निसा की आयत आपके सामने कारी हसीब ने पेश की, बहुत खूबसूरत अंदाज में। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। तमाम हाजरीन, तमाम नाजरीन, जहाँ जहाँ भी पीटीवी की ये ट्रांसमिशन देखी जा रही है, पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, हमारे चैनल से लाइव, यूट्यूब पर, जिस तरह भी देखी जा रही है, सबको हमारी तरफ से और यहाँ जो लोग मौजूद हैं उनको भी अस्सलामु अलैकुम। हर रोज की तरह दुआ है और उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके रोजे बेहतरीन अंदाज में गुजर रहे हैं। नाज़रीन गिरामी, आहिस्ता आहिस्ता करके अब वो वक्त आ रहा है कि ये रोजे जो हैं हमसे बिछड़ने को तैयार हैं। आप देखिए कि किस तरह से आधा महीना गुजर गया और हमें और आपको वक्त का अंदाजा ही ना हुआ। तो नाज़रीन, जितने भी दिन बाकी रहते हैं, आइए हम इन दिनों में अपने रब को और रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी करने की कोशिश करते हैं और मिलजुल के ये दिन गुजारते हैं। और नाज़रीन गिरामी, गुजारिश ये है कि रमज़ानुल मुबारक, ये जो ख़ास महीना, इसका मकसद है नेकी करना, अच्छे काम करना, दीन इस्लाम की बात करना, रब को राज़ी करना। और उसको राज़ी करने के लिए इबादत तो करते ही करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक दूसरे के साथ अच्छा सलूक करना भी लाजिम है। लोगों से मोहब्बत, लोगों की इज्जत, लोगों का ख्याल रखना, लोगों से प्यार करना, प्यार बांटना, इंसानियत का दर्स देना, जो कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्स है, इंसानियत का दर्स। जब हम इंसान की बात करते हैं तो नाज़रीन, जिस तरह से आज आयत जो हमने आपके सामने पेश की, उसमें बताया गया कि इंसान को पैदा किया गया और मर्द और औरत बनाए और रूए ज़मीन पे फैला दिए गए। और कुरान पाक में रब ताला ने कहा है कि हर एक को उसका हिस्सा मिलेगा, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत। और ये भी हमें बताया गया दीन इस्लाम में कि मर्द और औरत जो हैं वो एक ऐसे दोनों साथ रहकर इस मुल्क को, इस दुनिया को, इस पूरी कायनात को जिस तरह से चलाते हैं मर्द और औरत मिलके, वो एक साथ है, उनका पैरेलल रखा है। अल्लाह ताला ने बराबरी के हकूक दिए हैं मर्दों को और औरतों को। गिरामी, हम देखते हैं कि दीन इस्लाम की आमद से पहले किस तरह औरत की तज़लील की जाती थी, किस तरह औरत को कमतर समझा जाता था, किस तरह औरत से बदसलूकी की जाती थी, किस तरह औरतों को कैदी बनाया जाता था, किस तरह उनसे गुलामी कराई जाती थी, किस तरह उनको बाजार में बेचा जाता था, किस तरह उनसे बदसलूकी की जाती थी, किस तरह से बेटियों को जिंदा दरगोर किया जाता था, किस तरह से औरत से शादी करके उसको हकूक नहीं दिए जाते थे, किस तरह से औरत को अपने से गोया के कम तर तरीन हस्ती समझ के बदसलूकी की जाती थी। लेकिन दीन इस्लाम की रोशनी जब आई, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन जब इस दुनिया में तशरीफ लाए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत के उस गिरे हुए मकाम को आकर के बुलंद किया। कुरान पाक में सूरह निसा औरत के नाम पे पूरी एक सूरा मौजूद है। फिर हजरत मरियम जो कि खातून जन्नत हैं, उनके नाम पर भी पूरी सूरा कुरान पाक में जाती है। रब ताला ने बार बार औरतों को हकूक देने पर जोर दिया। रब ताला ने बार बार बेटियों को हकूक देने पर जोर दिया। चाहे औरत माँ हो, बहन हो, बेटी हो, बीवी हो, सबके हकूक दीन इस्लाम में दिए गए और बेशुमार हकूक दिए गए। जब माँ का जिक्र आता है तो माँ के पैरों तले जन्नत रख दी गई, जो कि ऐसा रुतबा नाज़िरामी कि उसकी इज्जत बुलंदतर हो गई। जब बीवी का जिक्र आता है तो कहा यह जाता है कि बेहतरीन इंसान वो है कि जिससे उसकी बीवी राजी है, उसे घर वाले राजी हैं। जब बेटी का जिक्र आता है तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे आपको मिसाल देकर कहा कि जो शख्स दो बेटियों की अच्छी परवरिश करे, उन्हें पाल कर बड़ा करे, फिर उनकी शादी कर दे, तो वो क़यामत के रोज़ मुझसे बेहद करीब होगा। और इन दो उंगलियों का इशारा करके हमें कहा कि जिस तरह ये दो उंगलियां करीब हैं। और नाज़रीन गिरामी, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार से जब हम औरत को बुलंद रुतबा देने की बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जब उनकी ज़ौजा,
ان کی بیوی اس دنیا سے جاتی ہے تو آپ کس قدر غم زدہ ہوتے ہیں اور تا حیات اپنی اس بیوی کو یاد کرتے ہیں، اور جب باقی بیویوں کی بات آتی ہے تو کس طرح سے انہیں بلند رتبہ دیا گیا اور سب کو برابر کے حقوق دیے گئے۔ یہ مثالیں ہمارے سامنے کس طرح اپنی صاحبزادی کی جب بات کرتے ہیں تو دیکھیے ناظرین گرامی، بی بی فاطمہ کو جنتی عورتوں کی سردار کا رتبہ دیا گیا۔ بی بی فاطمہ کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس مقام پر بٹھایا کہ یہ میری بیٹی ہے، جو اس کو تکلیف پہنچائے اس نے گویا مجھ کو تکلیف پہنچائی۔ اور پھر بی بی فاطمہ کے آنے پہ کس طرح رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو جایا کرتے تھے، یہاں تک کہ اپنی چادر بچھایا کرتے تھے اور بی بی کے ہاتھ چوما کرتے تھے۔ جب شہر سے نکلتے یا کہیں جاتے تو آخری جو مقام تھا وہ بی بی فاطمہ کا ہوتا، ان سے مل کے جاتے، اور جب واپس آتے تو پہلا مقام وہ تھا کہ بی بی فاطمہ سے ملنے سب سے پہلے گھر آتے۔ اس کے علاوہ ناظرین گرامی، جب ہم بات کرتے ہیں عورتوں کے حقوق کی تو ایک واقعہ میری نظر سے گزرتا ہے، بڑا ہی خوبصورت واقعہ۔ ایک جنگ ہے، جنگ حوازن۔ اس جنگ میں کچھ خواتین جو جنگی قیدی بن کے آئیں، ان میں سے ایک خاتون نے یہ کہا کہ مجھے چھوڑ دو، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہن ہوں۔ صحابہ کرام حیران ہوئے کہ رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نہ تو کوئی بہن ہے نہ کوئی بھائی۔ یہ خاتون اصرار کرتی رہیں، زور دیتی رہیں اور کہا کہ مجھے رسول اللہ سے ملائیے۔ یہ بنو ثقیف میں ان خاتون کی شادی ہو گئی تھی بہت عرصہ پہلے، اور ناظرین گرامی جب یہ خاتون کا پیغام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ یہ کون عورت ہے، اس کو میرے پاس لے کر کے آؤ۔ وہ خاتون کوئی اور نہیں بلکہ دائی حلیمہ کی بیٹی تھی۔ بنو ثقیف میں بہت پہلے شادی ہو جانے کی وجہ سے یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مل نہ سکی۔ ان کا نام شیمہ تھا۔ انہوں نے جب اپنا تعارف کرایا تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی جگہ سے اٹھے، ان کے لیے بھی چادر بچھائی، ان کو احترام کے ساتھ واپس روانہ کیا، ان کو کچھ مال دیا، ان کو کچھ دولت دی، ان کو کچھ تحائف دیے، اور لوگوں سے کہا کہ عزت و احترام کے ساتھ ان کو چھوڑ کے آئے۔ اور شیمہ جو تھی انہوں نے دین اسلام بھی قبول کیا۔ اور ناظرین گرامی بے شمار ہمیں واقعات ملتے ہیں، وہ واقعہ جو ہمیشہ ہم اپنی ٹرانسمیشن میں سناتے ہیں کہ جب بچیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا تو ایک وہ باپ نے آ کے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو واقعہ سنا کہ کس طرح اس کی بچی جو تھی وہ دفن ہونے سے پہلے اس کو بابا بابا کر کے بلا رہی تھی، یہاں تک کہ باپ نے جب قبر کھودی اس کو زندہ دفن کرنے کے لیے تو اس بچی نے باپ کے ساتھ مل کے مٹی میں کھودتی رہی، اور وہ سمجھتی رہی کہ شاید میں اپنے باپ کے ساتھ یہاں پہ کھیلنے آئی ہوں، اور وہ کھیلتی رہی، مٹی کو ہٹاتی رہی۔ وہ باپ بچی پہ وہی مٹی ڈالتا رہا، اور جب مٹی اوپر تک آ گئی تو وہ بچی بابا بابا کہہ کے پکارتی رہی کہ بابا یہ آپ کیا کر رہے ہیں، بابا مجھے یہاں کیوں چھوڑ رہے ہیں، بابا مجھے یہاں کیوں دفن کر رہے ہیں۔ یہ واقعہ جب ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ گویا ناظرین ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح ہر موقع پر، ہر قدم پر، ہر جگہ پر ہمیں یہ بتایا کہ ہمیں احترام کرنا ہے ایک دوسرے کا، انسانیت کا، بچوں کا، بوڑھوں کا، بڑوں کا، اور خاص طور پہ خواتین کا، کیونکہ دین اسلام کے آنے سے پہلے خواتین کے حقوق بری طرح پامال کیے جاتے تھے۔ ناظرین گرامی آگے بڑھیں گے، اسی کا چرچا رہے گا ہمارے اس پروگرام میں آج کے خواتین کے حقوق کیا ہیں اور کس طرح سے آج وہ لوگ جو حقوق ادا نہیں کرتے کیا ان کی بخشش ہو جائے گی۔ یہ بات آج ہم اپنے علماء کرام سے کریں گے۔